बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। INN न्यूज़ के साथ मैं हूँ मोमना शहबाज। हेडलाइंस आपने जानी, मजीद बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की जानिब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मीडिया के नुमाइंदगान का बहुत शुक्रगुजार हूँ जो आज इतवार के रोज़ तशरीफ़ लाए हैं। मेरे साथ हमारे रुकन सूबाई असम्बली जनाब हाजी वकार चीमा साहब मौजूद हैं और मुस्लिम लीग गुजरांवाला ज़िला के सेक्रेटरी जनरल जनाब शुएब चीमा साहब भी मेरे हमराह हैं। मोहतरम हज़रात, दो तीन इशूज़ हैं जो आपके सामने रखने हैं। एक तो ये है कि सैलाब के नतीजे में जो सूरत हाल पैदा हुई है, उसके बाद अल्लाह ताला के करम से मुल्क में बिजली का निज़ाम मुकम्मल तौर पर बहाल कर दिया गया है। और उसका मतलब ये है साफ कि अब सैलाब की वजह से पूरे मुल्क में कहीं बिजली बंद नहीं है और जहाँ भी अगर लोड शेडिंग हो रही है तो वो रूटीन की लोड शेडिंग है या सिर्फ बहुत चंद इलाके हैं इस वक्त बलूचिस्तान में, जाफराबाद, नसीराबाद में और सिंध में, जहाँ हमें सैलाब की वजह से अपने ग्रिड स्टेशन जो है वो हमने ख़ुद बंद किए हैं ताकि कोई हमारे जो वहाँ भाई और बहनें रहते हैं उनका कोई माली नुकसान जानी ना हो, मवेशी भी का नुकसान ना हो। तो जो सूरत हाल पैदा हुई थी वो मैं आपको बता देता हूँ कि हमें बहुत बड़ा चैलेंज आया था बलूचिस्तान में, जहाँ दादू खुजदार लाइन पे एक जो मेन बलूचिस्तान को सप्लाई बिजली की जाती है, वहाँ एक बड़ा खंबा गिर गया था। उससे इमरजेंसी तौर पर वज़ीर आज़म की हदायत पर हमने बहाल किया। इसी तरह जो कोयटा को सप्लाई जाती है वहाँ भी 3 खंबे गिरे थे, वो हमने रिस्टोर किए हैं बहुत मेहनत से। और मैं वो NTDC को और बाकी जो दूसरे इदारे हैं उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उनके अफसरान ने और उनके कारकुनान ने बहुत मेहनत की है। जो कि आम तौर पे जो कहा जाता है कि जी सरकारी मुलाजमीन जो हैं वो काम नहीं करते, उसके बरक्स उन्होंने दिन रात लगाकर अपनी मेहनत से वो बिजली बहाल की है। इसी तरह खैबर पख्तूनख्वा में सवात में और जो जनूबी खैबर पख्तूनख्वा, सवात में, दीर में और बन्नू डेरा इस्माइल ख़ान टांक में कुछ इश्यूज़ पैदा हुए थे, वो भी अब मुकम्मल तौर पर बहाल कर दिए गए हैं। कुछ जगहों पर आर्जी बहाली की गई है लेकिन बिजली वहाँ फ़राहम की जा रही है और इंशाअल्लाह अगले चंद दिनों में ये तमाम लाइनें जो हैं वो बाकायदा तौर पर जहाँ जहाँ भी खंबे गिरे थे, और बहुत सारी जगहों पे ख़ास तौर पर खैबर पख्तूनख्वा में वो खंबे जो दरियाओं के करीब थे या उनके बेड में थे वो पूरे पूरे बह गए पानी के रेले के साथ, तो उन्हें हमने रिस्टोर कर दिया। तो ये अल्लाह ताला का बहुत बड़ा करम हुआ है कि साबिका जो इस किस्म के जो कुदरती आफात का जो रिकॉर्ड है उसके बरक्स इस दफ़ा बिजली का निज़ाम जो है उसे फ़ौरी तौर पर जितनी जल्दी इंसानी तौर पर मुमकिन था उसे बहाल कर दिया गया है। रात को हमें एक और चैलेंज है जिससे हम इस वक्त निमट रहे हैं कि हमारा दादू का जो ग्रिड स्टेशन है जो बड़ा अहम है बलूचिस्तान और जनूबी सिंध की सप्लाई के लिए, उस पर ख़तरा पैदा हुआ, अभी भी मौजूद है कि पानी का एक रेला जो है वो उसकी तरफ बढ़ रहा है। लेकिन हमने पूरी रात उस पर मेहनत की है और उसके इर्द गिर्द एक मिट्टी खोद कर वहाँ से एक बंद बांधा है ताकि उसको प्रोटेक्ट किया जा सके, उसकी जो मेन रूम को, क्योंकि दादू की हिफाजत बेहद ज़रूरी है। दादू शहर जो है वो इस वक्त चारों तरफ पानी से घिरा हुआ है, वहाँ तक पहुँचना भी मुश्किल है। लेकिन मैं शुक्रगुजार हूँ नेशनल ट्रांसमिशन कंपनी के एहलकारान का, दादू के जो डिप्टी कमिश्नर हैं, इंतज़ामिया है, और वहाँ जो करीब तरीन अफवाज पाकिस्तान की तैनाती है, उन सब ने मिलकर रातों रात जो है वो हमें एक्सकेवेटर्स फराहम किए हैं जिससे हमने वो बंद इस वक्त बना दिया है, मुकम्मल हो रहा है और बहुत सारी जगहों पे वहाँ उसको प्रोटेक्ट करने के लिए हमने एफ़र्ट की है। बाकी उसके अलावा जो मुल्क में रूटीन की जो ज़्यादा खसारे वाले फीडर हैं या यहाँ से कम बिल हमें मौसूल होते हैं, वहाँ रूटीन की लोड शेडिंग इस वक्त जारी है। लेकिन अल्लाह ताला के करम से बिजली का जो निज़ाम है वो बहाल है।
اس پر ضرور چونکہ اسی وقت جب ہم اس شہر میں ایک فسادی اجتماع کی باتیں سن رہے تھے، عین اس وقت ہم لوگ جو تھے وہ دادو گریڈ اسٹیشن کو بچانے کی کوشش میں مصروف تھے، اور یہی فرق ہے جو جمہوری اور آئینی عملداری کے لیے یہ جمہوری حکومت شہباز شریف صاحب کی قیادت میں کام کر رہی ہے، اور وہ لوگ جو اس ملک میں فساد پھیلانا چاہتے ہیں۔ مجھے بہت خوشی ہوتی، آپ سب نے بھی کل کا جو فسادی اجتماع ہے وہ دیکھا ہے کہ جو کروڑوں روپے اس کی اس تشہیر کے اوپر، اس جلسے کے اوپر، اس کے سٹیج کے اوپر، اس کی لائٹنگ پر کم از کم تخمین آئے کہ 10 کروڑ روپیہ خرچہ آیا ہے۔ تو کاش یہ 10 کروڑ روپے سیلاب متاثرین کے منہ میں کوئی نوالا ڈالنے کے لیے استعمال ہوتے۔ کاش یہ 10 کروڑ روپے ان نصیر آباد بلوچستان میں، جعفر آباد میں، دادو میں، نوشہر و فیروز میں، خاص طور پہ خیر پور ناتھن شاہ جو ہے وہاں، یہ سب علاقے ہیں جو ہمارے ریڈار سے دور ہیں لیکن جہاں لوگوں کو ضرورت ہے۔ حکومت اپنا کام کر رہی ہے، لیکن اگر کسی جتھے کے پاس 10 کروڑ روپے ہیں جلسے کے لیے تو بہتر یہی تھا کہ یہ ان سیلاب متاثرین کے لیے استعمال ہوتے۔ اسی طرح غالباً سیلاب متاثرین کے لیے حکومت پنجاب کے پاس پیسے نہیں ہیں، لیکن آپ نے بھی پڑھا ہے کہ وزراء کے لیے نئی گاڑیاں خریدنے کے لیے 30 کروڑ روپے موجود ہیں، اور کل ہی اس کا جو ہے وہ ٹینڈر سامنے آ گیا ہے۔ تو یہ ترجیحات ہیں کہ ایک طرف وزیر اعظم شہباز شریف سیلاب متاثرین کے خیموں میں جا کر ان کی نومولود بچیوں کو گود میں اٹھا رہے ہیں، اور دوسری طرف یہاں اس ملک میں دھمکیاں اور فساد پیدا کرنے کی جو ہے وہ ہمیں تھریٹس دی جا رہی ہیں، ہمیں دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ اور میں بعد میں، چونکہ اس وقت ہم مصروف تھے دادو کے معاملے میں، لیکن بعد میں جب ہم نے گجرانوالہ میں جو فسادی تقریر ہوئی، میں تو ڈھونڈتا ہی رہا، اس میں غالباً سیلاب کا لفظ نہیں تھا کل کہیں بھی پوری تقریر میں۔ تو جہاں 3 کروڑ 30 لاکھ پاکستانی متاثر ہوئے ہیں، ہم نے 16 لاکھ گھر بنانے ہیں، ہم نے کروڑوں لوگوں کو راشن پہنچانا ہے اور ہم پہنچا رہے ہیں، لیکن جو دعوے دار ہیں وہ یہ ان کے منہ سے سیلاب کا لفظ کل نہیں ہم سن سکے اس پوری تقریر میں۔ اور کوئی ہمیں بتا دیتے کہ اچھا جی یہ جو 3 کروڑ 30 لاکھ لوگ ہیں، ہمیں کیونکہ اس فسادی جماعت کو خیرات اکٹھا کرنے کا بھی دعویٰ ہے، تو کہ جی ہم کس طرح ان کو ہم امداد پہنچائیں گے، یہ ہمیں کوئی بتا دیتے سلوشن، ہمیں یہ بتا دیتے کہ اس وقت جو پوری کوشش ہے کہ پورے ملک کے جو کاشتکار ہیں وہ آنے والے سیزن میں گندم کی بوائی کر سکیں، اس کا کیا طریقہ کار ہوگا اور کس طرح ان کی مدد کی جا سکتی ہے، یا جہاں جو ہے سیلاب کی وجہ سے کیچڑ پھیل گیا ہے تو وہاں کون سی فصل لگانی چاہیے، اس کی ہم نے کوئی بات نہیں سنی۔ عوام کی فلاح کا ایک لفظ بھی نہیں تھا، صرف میں اور میں تھا۔ یا تو ہمیں بتا دیتے کہ اچھا جی اب جو صورتحال بنی ہے اس میں ہم نے نوجوانوں کے لیے نیا روزگار کیسے پیدا کرنا ہے آنے والے دنوں میں، یا ملک کی معیشت کو کیسے بہتر کرنا ہے، وہ تو یہ تک نہیں بتا سکے کہ ان 4 سال میں انہوں نے کیا کیا تھا جب ان کی حکومت تھی۔ تو ہمارے سامنے محترم حضرات ہمیں واضح ہونا چاہیے کہ پاکستان کی جمہوریت کو، پاکستان میں آئین کو ایک فسطائی چیلنج کا سامنا ہے، ایک فاشسٹ جماعت ہے جو جھوٹ کے ذریعے، جو تشہیر کے ذریعے پاکستان کے عوام کو گمراہ کر کے یہ بتانا چاہتے ہیں، چھپانا چاہتے ہیں، اور چونکہ چوری کی ہے تو پھر تلاشی دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ انہیں بتانا پڑے گا کہ یہ جو IMF کے ساتھ معاہدہ تھا، جس کی تکلیف اور سزا ہم سب بھگت رہے ہیں، اس 2019 میں ہوا تھا اور اس پر عمران خان کے دستخط ہیں، اس کو دوبارہ
جو IMF سے گفتگو کی گئی تھی، جو ریوائیو کیا گیا تھا فروری میں، اس پر بھی عمران خان کے دستخط ہیں. تو آج یہ سارے معاملات جن سے پاکستان کے عوام کو تکلیف ہے، اس کے اوپر فسادی ٹھپا لگا ہوا ہے. تو اس آپ کے ہر بجلی کے بل پر ایک عمرانی ٹھپا لگا ہوا ہے. تو ہمیں واضح ہونا چاہیے کہ کس نے کیا کام کیا ہے. لیکن ظاہر ہے یہ تو نہیں آپ کو بتائیں گے کہ اسٹیٹ بینک کو تو انہوں نے بیچا تھا نا IMF کے سامنے. اسٹیٹ بینک کا جو بل ہے انہوں نے پاس کروایا تھا. تو ہم تو اس سودے کا حصہ نہیں تھے. اور جو سودے انہوں نے کیے ہیں وہ چاہے آپ کے سامنے ہیں. ابھی کل خبر آئی کہ یوٹیلیٹی اسٹور میں ان کے دور میں 6 ارب روپے کا گھپلا ہوا, یا کووڈ فنڈز میں محترم خواتین 140 ارب کا گھپلا کم از کم ہوا, جو اٹارنی جنرل آڈیٹر جنرل نے کہا. توشہ خانہ کا کوئی جواب نہیں ہے. اور لیکن اس کی جو بہترین مثال جو ہے وہ محمد شہباز شریف نے اپنے عمل سے قائم کی ہے کہ ان کو جو 35 کروڑ کی گھڑیاں ملی تھیں انہوں نے جیب میں نہیں ڈالی, وہ اپنے گھر نہیں لے کر گئے. وہ آج بھی پاکستان کے عوام کی امانت بن کر وزیر اعظم ہاؤس میں موجود ہیں اور انشاءاللہ موجود رہیں گی. نہیں, عمران خان صاحب نے یہاں نہیں بتایا کہ جناب جو 54 ارب روپے انگلستان سے پاکستان کے عوام کو ملنے تھے ایک غیر قانونی منتقلی کی وجہ سے, اس کو عمران خان کی اور ان کی کابینہ نے اس پر ٹھپا لگایا تھا, اور وہ غائب ہو گئے ہیں 54 ارب روپے. ہمیں نہیں معلوم کہ وہ کہاں ہیں, ہمیں نہیں معلوم کہ وہ جو ڈیم فنڈ اکٹھا کیا تھا وہ کہاں ہے. لیکن چونکہ اس وقت ایک وفاقی حکومت موجود ہے, ہم یہ تمام معاملات وقت کے ساتھ پاکستان کے عوام کے سامنے رکھیں گے. تو گوجرانوالہ میں بھی یہ اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم ہے کہ محمد نواز شریف کا قلعہ قائم ہے, موجود ہے, رہے گا انشاءاللہ. اور چونکہ ہم نے کام کر کے دکھایا ہے, ہم نے جتنے بھی اللہ تعالیٰ نے ہمت دی ہے, ہم نے اس شہر کو سنوارا ہے, اس ملک کو سنوارا ہے, آج بھی سنوارنے کی کوشش کر رہے ہیں. اس ملک کو دیوالیے سے بچایا ہے, ایک دن بھی جو ہے یہاں پیٹرول کی شارٹیج نہیں ہونے دی, قائم رکھا ہے. بہت تکلیف ہے, میں خود ذاتی طور پر اس کا دکھ ہے مجھے اس بات کا, بجلی کے بلوں کی. لیکن حقیقت یہی ہے کہ جتنی ہمت تھی شہباز شریف نے اس ملک کے 74% صارفین کو ریلیف دیا ہے فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ میں. جو 300 یونٹ کا انہوں نے فیصلہ کیا تو وہ ریلیف دے دیا گیا ہے, اس میں ہم دیر بھی نہیں کرتے ریلیف دینے میں, فوری طور پر وہ ریلیف دے دیا گیا ہے. تو یہ سب کام جو ہیں وہ ہمارے سامنے ہونے چاہیے. جنہوں نے کام نہیں کیا وہ بھی ہمارے سامنے ہونے چاہیے, اور انہوں نے جو پاکستان کا بیڑا غرق کیا ہے, پاکستان کی خود مختاری کا سودا کیا ہے, وہ بھی ہمارے سامنے ہونا چاہیے. یہ بات ہمیں یاد رکھنی ہے کہ پاکستانیوں کی آزادی, پاکستانیوں کی ترقی کے دشمن کبھی بھی ہماری راہبری نہیں کر سکتے. تو انشاءاللہ یہ جو آج کا فتنہ اور فساد ہے یہ اگلے چند مہینوں میں آپ کے سامنے ایکسپوز ہو جائے گا, اور انشاءاللہ اس ملک میں جمہوریت اور آئین کی عملداری قائم رہے گی. اچھا بتائیے گا, کل عمران خان نے کل اپنے جلسے میں کہا ہے کہ ہمارے دور میں بجلی کا یونٹ 18 روپے تھا, آج ٹیکس ڈال کر 54 سے 60 روپے کا یہ جو پرائم منسٹر کی حکومت ہے یہ دے رہی ہے. دوسروں نے کہا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ جلد IMF کی رپورٹ کے مطابق سری لنکا بننے جا رہا ہے. اس حوالے سے اور ایک اور کہہ لیجیے کہ کل شہباز شریف صاحب کی جو IMF سے ساتھ ان کی تقریر تھی اس کے بڑے میمز بن آگے چلائے گئے ہیں. دیکھیے تماشا لگانا تو ہمارا مقصد نہیں ہے. یہ عمران خان کا فسادی تماشا ہے جس کی طرف آپ نے ریفرنس دیا ہے. اگر عمران خان میں اتنی قابلیت ہوتی تو وہ وقت کے ساتھ ساتھ پاکستان کو آگاہ کرتے کہ کیا چیلنجز ہیں, اور ان کے لیے بڑا آسان ہے کہہ دینا کہ جی ہمارے دور میں اتنا تھا اور آج اتنا ہے. آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ اب 1 مہینہ مزید رہ گیا ہے, بجلی کی قیمت نیچے آئے گی.
क्योंकि हमें इस मौसम गर्मा में पाकिस्तानियों को लोड शेडिंग से बचाने के लिए हमने अपने तमाम जितने भी पावर स्टेशंस थे वो चलाकर लोड शेडिंग को कंट्रोल रखा है। और आपने देखा है कि बीच में वक्तन फ़वक्तन चंद दिन प्रॉब्लम आता था और हम उसको सॉल्व कर लेते थे। तो हम तो मसलों को हल करने वाले हैं और पाकिस्तान के अवाम की खिदमत करने वाले हैं, वो सिर्फ इल्ज़ाम लगाने वाले हैं। उनके इल्ज़ाम का बेहतरीन जवाब यही है जो इंशाअल्लाह अक्टूबर से आपको नज़र आना शुरू अच्छा सर, गुजरांवाला का जलसा कल हुआ, उसको आप कैसा देख रहे हैं? पीटीआई वाले कह रहे हैं कि बड़ा कामयाब जलसा था। दूसरा, कल इमरान खान साहब ने जलसे में फिर कहा कि अगर हमारी मईशत नीचे जाती है या मुल्क दिवालिया होने की तरफ जाता है तो इदारों को नाम लेके एस्टेब्लिशमेंट का कि ये कौन जो है वो उनको जिम्मेदार ठहराएगी। तो क्या इदारों का नाम लेना इस तरह जलसों में ये ठीक है? और जलसे की कौम जिम्मेदार ठहराएगी इस फसादी इमरानी टोले को जिन्होंने पाकिस्तान की मईशत को तबाह किया, अपने अमल से भी और अपनी गुफ्तगू से भी। जब पाकिस्तान का वज़ीर आज़म जाकर पूरी दुनिया में पाकिस्तान को बदनाम करेगा कि यहाँ से मनी लॉन्ड्रिंग होती है, तो फिर पाकिस्तान फाटफ से बाहर नहीं आएगा। ये बात वाज़ेह होनी चाहिए कि जब वज़ीर आज़म के मुंह से निकल रहा है कि यहाँ करप्शन है और यहाँ मनी लॉन्ड्रिंग है, तो फिर फाटफ तो नहीं निकलेगा ना। इसीलिए इनको पूरी दुनिया में इतनी सख्ती नहीं हुई फाटफ के मामले में, जो इमरान खान की नालायकी और बदजुबानी की वजह से हुई है। तो उनके जो अमाल हैं उसकी सज़ा हम सब भुगत रहे हैं, लेकिन हमने उसकी दुरुस्तगी का, उसकी बेहतरी का आगाज़ कर दिया है। और इंशाल्लाह ये मैं इसलिए यही कह रहा हूँ कि जब अगले अगस्त में पार्लियामान अपनी मुद्दत पूरी करेगी तो इंशाल्लाह पाकिस्तान आज के मुकाबले में मजबूत होगा। पाकिस्तान में महंगाई कम होगी, बिजली और तेल की कीमतें कम होंगी, क्योंकि हमने इसके लिए बड़ी मेहनत की है, नंबर 1। नंबर 2, हमने अपनी सियासी साख को दांव पर लगाया है पाकिस्तान को बचाने के लिए। यही प्रॉब्लम है कि जब जो शख्स दावेदार है मकबूलियत का, वो हमें ये धमकी देगा कि पाकिस्तान श्रीलंका बनने लगा है, तो ये धमकी पूरी दुनिया में जाएगी कि जी उनके तो अपोजिशन वाले जो एक रहनुमा है वो ये कह रहे हैं। लेकिन अल्लाह ताला का ख़ास करम है कि इन जो मुश्किल तरीन वक्त था इस साल मई में और जून में, वो हमने अल्लाह ताला के करम से गुजार लिया है। अब हम बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। कराची में 8 घंटे लोड शेडिंग हो रही है और सख्त गर्मी है, वहाँ के जो शहरियों गर्मी से बिलबला उठे हैं, तो उस पर क्या कहते हैं सर? एक सवाल हो रहा है जी देखिए, जहाँ कराची को हम बहुत क्लोजली वॉच करते हैं, मैं खुद भी गया हुआ था, जहाँ रूटीन में और हमें इस पर जो असल काम करने वाला है वो ये है, आजकल भी पूरे मुल्क में जिन फीडर पर खसारा है, जिन फीडर पर बिलों की बाजियाबी कम है, वहाँ लोड शेडिंग हो रही है। वो चाहे कराची है, चाहे वो बन्नू है, चाहे वो जनूबी पंजाब है, कसूर है, जहाँ जहाँ फीडर्स के ऊपर लॉसेस हैं वहाँ लोड शेडिंग हो रही है। लेकिन असल जो चैलेंज है हमारे लिए वो ये है कि हम इन टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से इन फीडर्स पर वो पाकिस्तानी जो बिल देना चाहते हैं और बिल दे रहे हैं, उनको किस तरह बिजली पहुंचाई जाए, और जो नहीं दे रहे उनको किस तरह इससे महफूज रखा जाए, ये हमारा चैलेंज है। अच्छा सर, वज़ीर-ए-आज़म ने जो 300 यूनिट का रिलीफ दिया था, क्या वो 1 महीने के लिए था या अगले महीने जो बिल आएंगे उसमें भी वो रिलीफ बरकरार रहेगा? जी, वो 1 महीने का रिलीफ था। और ये मैं आपके तो बहुत शुक्रिया आपका आपने सवाल पूछा। फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट हर महीने इसका तयन होता है। जून में चूँकि बहुत ज़्यादा बिजली का इस्तेमाल हम सब ने किया और फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट ज़्यादा आई, जैसे ही फ्यूल की प्राइस कम होगी और आपका इस्तेमाल भी कम होगा, जैसे अब जुलाई के बिल आ रहे हैं, तो जुलाई में जून के मुकाबले में कम इस्तेमाल था और फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट भी कम थी। तो फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट कम हो रही है और मुझे बहुत उम्मीद है, जिसका मैंने आपसे जिक्र भी किया, कि इंशाल्लाह अक्टूबर से ये बहुत कम रह जाएगी फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट। वो हमने जो मैकेनिज़्म अब डिवाइस किया है उसके नतीजे में आने वाले जो महीने हैं
अक्टूबर के बाद वो जो फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट ना होने के बराबर है। जलसे के हवाले से जलसे में कैसा का जो जलसा था, गुज़िश्ता बार आपने देखा कि अब्दुल शकूर शाह इस्लामाबाद हाई कोर्ट गए हैं, वो कह रहे हैं कि मैंने तो इस्तीफा ही नहीं दिया। अब 9 अरकान के जो डी नोटिफिकेशन थे वो मुअत्तल कर दिए गए इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने। आप समझते हैं कि ये चेयरमैन की इजाज़त के बगैर ऐसे कर सकते हैं? जी मैं बार बार ये कहूँगा कि ये तहरीक झूठ है, हर मामले में झूठ है। इस्तीफे झूठे हैं, वादे झूठे हैं, नारे झूठे हैं, लीडर झूठा है, तो इनकी किसी बात पर आप यकीन नहीं कर सकते। तो मैं वही बात है कि वो 10 करोड़ रुपया खर्च करके एक जत्था तो इकट्ठा कर लिया है, लेकिन असल अमल जो है वो आप जिसकी तरफ आपने इशारा कर दिया कि जी उस वक्त तो बड़ा कहा था कि हम पार्लियामेंट से निकल रहे हैं और हम इसका हिस्सा नहीं बनेंगे, वो भी झूठ था, वाज़ेह खुल गया है। तो अल्लाह ताला जो है वो इनको बेनकाब कर रहा है और इंशाल्लाह ये बेनकाब होंगे, ये तोशा खाना में भी होंगे, ये मालम जब्बा में भी होंगे, ये BRT में भी होंगे, ये फरागोगी केस में भी होंगे, ये इंशाल्लाह जो नेशनल क्राइम एजेंसी के 54 अरब रुपए लूटे हैं इस कौम के, उसमें भी ये बेनकाब होंगे इंशाल्लाह। सर एशिया कप का फाइनल पाकिस्तान श्रीलंका जी हमें अपने जो हमारे खिलाड़ी हैं, हमारी टीम है, उस पर फ़ख्र है और ये उम्मीद है, उनके लिए दुआ है और मेरी ज़ाती तवक्को सिर्फ ये है कि मेरे लिए ये बहुत इनाम होगा और अल्लाह करम होगा कि जो भी नतीजा हो टीम अपनी जान लड़ा दे। अगर टीम अपनी जान लड़ा देगी तो फिर जो भी नतीजा हो हम उसको अपने सर पर बिठाएंगे। थैंक यू वेरी मच।